सन्नाटा था। आसमान बिल्कुल साफ था, लेकिन उस कौम के दिल अंधे हो चुके थे। वो पहाड़ों को काट कर महल बनाते थे, ताकत ऐसी कि बड़ी बड़ी चट्टानों को हाथों से तोड़ देते। दौलत इतनी कि कभी ख़त्म ना हो, मगर एक चीज़ नहीं थी, वो था अल्लाह का डर। और फिर अल्लाह ने उनकी तरफ एक ऐसे नबी को भेजा जिनका नाम था हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम। उन्होंने अपनी कौम से कहा, ऐ मेरी कौम, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करो, वही तुम्हें पैदा करने वाला है। लेकिन कौम हंसने लगी। सालेह, पहले तो तुम बड़े समझदार थे, अब ये कैसी बातें करने लगे। किसी ने कहा, अगर तुम सच्चे हो और अल्लाह के नबी हो तो कोई निशानी दिखाओ। यहीं से शुरू हुआ वो खौफनाक वाक़या जिसने पूरी दुनिया को हिला दिया। कौम समूद बहुत ताकतवर थी। उन्होंने घर पहाड़ों के अंदर बनाए हुए थे, बड़े बड़े दरवाजे, पत्थरों के महल और घमंड ऐसा कि उन्हें लगता था अब कोई हमें मिटा नहीं सकता। वो कहते थे, हमसे ज़्यादा ताकतवर कौन है। लेकिन इंसान जब अपनी ताकत पर घमंड करने लगता है, तब उसका विनाश शुरू हो जाता है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम दिन रात उन्हें समझाते रहे, अल्लाह से डरो वरना अजाब आएगा। मगर वो लोग उल्टा मजाक उड़ाते और कहते, अगर तुम सच्चे हो तो पहाड़ से एक जिंदा ऊँटनी निकाल कर दिखाओ। उन्होंने सोचा था अब सालेह चुप हो जाएंगे, क्योंकि पत्थर से भला कोई जानवर निकाल सकता है। लेकिन अल्लाह जब चाहे पत्थर से पानी निकाल दे, आग को ठंडा कर दे, समंदर को रास्ता बना दे, तो पहाड़ से ऊँटनी निकालना क्या मुश्किल था। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ मांगी और फिर पूरा इलाका कांपने लगा, पहाड़ हिलने लगे, लोग डर के पीछे हट गए और अचानक एक बड़ा पहाड़ फटा। ऐसा लगा जैसे धरती का सीना चीर दिया गया हो और उसी पहाड़ के अंदर से एक बहुत बड़ी खूबसूरत हामिला ऊँटनी बाहर निकली। पूरा इलाका खामोश हो गया, लोगों की आंखें फटी की फटी रह गईं। किसी ने ज़िंदगी में ऐसा मौजज़ा नहीं देखा था। अब तो उन्हें ईमान ले आना चाहिए था, लेकिन घमंडी दिल कभी जल्दी नहीं बदलते। कुछ लोग ईमान ले आए, लेकिन ज़्यादातर लोग अभी भी जिद पर अड़े रहे। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, ये अल्लाह की ऊँटनी है, इसे तकलीफ़ मत देना, ये अल्लाह की निशानी है। उस ऊँटनी का दिन पानी पीने का होता और बाकी दिन पूरी कौम पानी लेती। मगर अजीब बात ये थी, जिस दिन ऊँटनी पानी पीती उसी दिन वो इतना दूध देती कि पूरी बस्ती के लोग पी लेते। ये खुला मौजज़ा था, लेकिन शैतान इंसान को सीधा रास्ता कब पसंद आने देता है। कौम के बड़े लोग डर गए। उन्हें लगा अगर लोग सालेह पर ईमान ले आए तो हमारी बादशाहत ख़त्म हो जाएगी। फिर उन्होंने एक ख़तरनाक प्लान बनाया। उन्होंने कुछ बदबख्त लोगों को तैयार किया। उनमें सबसे बड़ा जालिम था एक आदमी जिसका दिल पत्थर से भी ज़्यादा सख्त था। उन्होंने कहा, अगर ऊँटनी ख़त्म हो जाए तो सालेह की बात भी ख़त्म हो जाएगी। एक दिन वो ऊँटनी अकेले जा रही थी। उसके पेट में बच्चा था। वो बिल्कुल बेखौफ थी, क्योंकि उसे क्या पता इंसान इतना गिर सकता है। तभी एक जालिम आगे बढ़ा, उसने तीर चलाया। ऊँटनी दर्द से तड़प उठी। फिर दूसरे ने तलवार मारी और देखते ही देखते अल्लाह की वो निशानी ज़मीन पर गिर गई। पूरा इलाका काँप गया। उस ऊँटनी ने मरते वक्त एक ऐसी दर्द भरी आवाज़ निकाली कि पहाड़ भी काँप गए। उसका बच्चा पहाड़ की तरफ भागा और गायब हो गया। जब हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को पता चला तो उनकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा, अब अपने घरों में सिर्फ 3 दिन मज़े कर लो,
اس کے بعد اللہ کا عذاب آئے گا۔ قوم ہنسنے لگی، دیکھتے ہیں کون سا عذاب آتا ہے۔ لیکن انہیں کیا پتا تھا، موت ان کے سر پر منڈرا رہی ہے۔ پہلا دن آیا، صبح اٹھے تو سب کے چہرے پیلے پڑ چکے تھے، لوگ ڈر گئے۔ دوسرے دن چہرے لال ہو گئے، اب دلوں میں خوف بیٹھنے لگا۔ تیسرے دن چہرے کالے ہو گئے، اب پوری بستی پر موت کا سایہ تھا۔ لوگ چیخنے لگے، صالح سچ کہتے تھے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ رات آئی، آسمان پر کالے بادل چھا گئے، ہوا بالکل بند ہو گئی، ایسا سناٹا جیسے پوری دنیا رک گئی ہو۔ اور پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا، اتنا خوفناک کہ دل پھٹ جائیں۔ دھرتی کانپنے لگی، پہاڑ ٹوٹنے لگے، لوگ اپنے گھروں سے بھاگے، لیکن کہاں جاتے؟ اللہ کا عذاب آ چکا تھا۔ ایک بھیانک چیخ آسمان سے اتری اور پوری قوم وہیں ختم ہو گئی۔ جو لوگ کل تک اپنی طاقت پر گھمنڈ کرتے تھے، آج ان کی لاشیں زمین پر پڑی تھیں۔ نہ محل کام آئے، نہ دولت، نہ طاقت، سب ختم۔ صرف وہ لوگ بچے جو حضرت صالح علیہ السلام پر ایمان لائے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام اپنی قوم کی لاشوں کو دیکھ کر رو پڑے۔ انہوں نے کہا، اے میری قوم، میں نے تمہیں اللہ کا پیغام پہنچا دیا تھا، مگر تم نے نصیحت پسند نہیں کی۔ سوچو کیسی ہوگی وہ قوم جس نے اپنی آنکھوں سے معجزہ دیکھا پھر بھی نہیں مانی۔ آج بھی انسان وہی غلطی کر رہا ہے۔ اللہ کی نعمتیں ملتی ہیں تو انسان گھمنڈ میں آ جاتا ہے، نماز چھوڑ دیتا ہے، گناہوں میں ڈوب جاتا ہے اور سوچتا ہے ابھی بہت وقت ہے، لیکن موت کبھی بتا کر نہیں آتی۔ قوم سمود کو بھی لگتا تھا ہم بہت طاقتور ہیں، مگر ایک آواز نے سب کچھ ختم کر دیا۔ آج بھی ان کے ٹوٹے ہوئے گھر پہاڑوں میں موجود ہیں تاکہ دنیا سبق لے سکے، لیکن افسوس لوگ کہانی سنتے ہیں، سبق نہیں لیتے۔ اگر اللہ کسی کو مہلت دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ پکڑ نہیں سکتا، اس کی پکڑ بہت سخت ہے، اور جب عذاب آتا ہے تو کوئی نہیں بچ سکتا۔ اسی لیے ابھی بھی وقت ہے، نماز کی طرف لوٹ آؤ، گناہوں سے توبہ کر لو، اللہ سے رشتہ مضبوط کر لو، کیونکہ جس دن موت سامنے آ گئی اس دن کوئی پچھتاوا نہیں بچے گا۔ اور یاد رکھو، اللہ کی نشانیوں کا مذاق اڑانے والے کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو اور یہ واقعہ آپ کو اچھا لگا ہو تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیے، کیا پتہ آپ کی وجہ سے کسی کی زندگی بدل جائے۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے اور صحیح راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ ایسے ہی حقیقت بھرے واقعات سننے اور جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں ایسے ہی دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔